टूट जाए, तो उसके मुतालिक क्या है? कि अगर कोई चीज़ आप बारो करते हैं और वो टूट जाए, फूट जाए, तो फिर क्या होगा, वो डिपेंड करता है। उसके दो सिचुएशन है। एक तो अगर लेने वाला अगर ये कहे कि मैं गारंटी तरीके से उसको वापस ले आऊँगा और नहीं लाता तो वो देना पड़ेगा उसको ख़रीद कर बेहतर तरीके से, जैसे वो लिया था उसी अंदाज से। अगर वो सेट नहीं मिलता, उसी के इक्वल जो दूसरा सेट मिल सकता है वो ला कर देना पड़ेगा, क्योंकि वो इसी शर्त के साथ लिया था। अलबत्ता अगर जनरल वो लेता है, कोई ऐसे पहले से शर्त तय नहीं होती और उसने अपनी हद तक पूरी कोशिश की, बाई चांस कोई चीज़ टूट गई, फूट गई, तो वो देने का पाबंद, उस तरह नई चीज़ देने का पाबंद नहीं होगा। देने वाले को कबूल कर लेना चाहिए कि ये एक इत्तेफाक है। जैसे आपने गिलास दिया, टूट गया वो, अब उसको समझना चाहिए गिलास मेरे घर में भी टूट सकता है, मामूली धोते वक्त भी कोई गफलत हो गई या कोई बात हो गई तो टूट सकता है, इसी तरह मेरे भाई से टूट गया, जाने दो, कोई बात नहीं है। तो ये दोनों के लिए है। उस आदमी को कोशिश करनी चाहिए कि चूंकि मैं लिया हूं तो मेरे हाथ से टूटा, मैं दूसरा उसको दे दूंगा। आपको कोशिश करनी चाहिए कि भाई टूटा तो छोड़ दो। दोनों तरफ से ये मुआमला होगा तो वहां प्यार और मोहब्बत ज्यादा पैदा होगा। तो इसके बाद एक और चैप्टर हमारा वो है किसी का माल हड़प करना, गसब करना। गसब किसको कहते हैं? गसब का मतलब है कि आप राइट नहीं है मगर आप छीना झपटी करते हैं, ताकत का गलत इस्तेमाल करते हैं। जैसे लोग कहते हैं ना, माइट इज राइट, जिसकी ताकत है उसी की भैंस है, जो चाहे आप ले लो अपनी ताकत की बुनियाद पर। शरीयत इसकी इजाजत नहीं देती। ताकत है या कमजोर है, जिसका हक है हकदार को मिलना चाहिए। दूसरों को छीन कर लेने का कोई हक इस्लाम ने नहीं दिया। और ये उसूल हर जगह पेश आएगा। अमीर के मुकाबले में गरीब होगा, ओहदेदार के मुकाबले में एक आम आदमी होगा। हर एक के लिए शरीयत का यही उसूल है कि जिसका हक है उसी को मिलना चाहिए। जो लोग गलत तरीके से लेते हैं, ये शरीयत लिहाज से कबूल नहीं किया जाएगा। उसकी एक मिसाल यहाँ दी गई। मसलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन इख्तता शिब्रम मिनल अर्द जुल्मन तव्वक़हुल्लाहु इय्याहु यौमल क़ियामा मिन सबई अर्दीन। सही बुखारी और मुस्लिम की हदीस है। ज़मींदार हजरात, दौलतमंद हजरात, असरो रसूख रखने वाले इस हदीस को, जो सही बुखारी और सही मुस्लिम की अथेंटिक हदीस, उस पर गौर करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर कोई एक बालिश, शिब्र कहते हैं एक बालिश, एक बालिश जगह अगर किसी की बगैर हक के दबा देता है तो अल्लाह ताला क़ियामत के दिन उस तरह के 7 तोख पहना कर उसके गले में डाल देगा। यानी जहन्नम का अजाब भी इबरतनाक तरीके से उसको दिया जाएगा। ह्यूमिलिएशन, जिल्लत और रुसवाई के साथ उसको अजाब दिया जाएगा जहन्नम का। जहन्नम का अजाब बजाय खुद इबरतनाक है, मगर ये और सख्ती के साथ उसको अजाब दिया जाएगा। एक बालिश जगह अगर दूसरों की आप नाजायज तौर पर लेंगे, इतनी सख्त सजा रखी गई तो जो लोग दूसरों का प्लाट मार देते हैं, पूरा खेत ले लेते हैं, पूरा घर ले लेते हैं, उनका क़ियामत के दिन क्या होगा? कागजात डुप्लीकेट बनाकर या आप ताकत का गलत इस्तेमाल करते हुए, ओहदे का गलत इस्तेमाल करते हुए दुनिया में तो कुछ भी कर सकते हैं। हत्ता कि आप कोर्ट कचहरी में भी जाएंगे और आपके पास पैसा ज्यादा है, वकील अच्छा है, तो जालिम को मजलूम और मजलूम को जालिम भी वहां बनाया जा सकता है। मगर कल क़ियामत के दिन जब अल्लाह रब्बुल आलमीन के आगे हम सब खड़े हुए होंगे, जमींदार भी होगा, किसान भी होगा, अमीर भी होगा, गरीब भी होगा, सब कमजोर होंगे, ताकत सिर्फ अल्लाह के हाथ में होगी। उस वक्त हम क्या जवाब देंगे? तो जो लोग दूसरों की जमीन दबाते हैं, दूसरों का प्लाट लिए हुए हैं, दूसरों की कोई भी मलगी है, दुकान है, घर है, नाजायज कब्जा किए हुए हैं, उनको कम से कम तन्हाई में इस हदीस पर गौर करना चाहिए। ये कितना सीरियस इशू है, कितना सीरियस मसला है। आदमी चाहे कितना ही कमजोर हो, एक बालिश जमीन भी जहन्नम में ले जाने का सबब बनेगी। तो जो लोग बड़ी बड़ी जमीन, खेत, बागात दूसरों के नाजायज तौर पर कब्जे में लिए हुए हैं, उनका क्या अंजाम होगा? इसलिए इससे तौबा करना चाहिए। फिर उसके बाद में एक और मसला भी है कि अगर आप कोई ऐसी जगह जिसका मालिक नहीं है, यानी हुकूमत की ऐसी जगह जो वैराने में पड़ी हुई है, आप मेहनत करके वहाँ कोई पौधा वगैरह लगाते हैं, उससे फल पैदा होता है, वो फल कौन लेगा? शरीयत कहती है कि लगाने वाला जो मेहनत करके लगा रहा है वो हकदार है, वो ले सकता है। मगर किसी का बाग है, किसी की जगह है,
آپ جا کر وہاں کھیتی شروع کر دیے، اس سے آپ نے اجازت نہیں لی، اگر اس کے اندر کوئی پھل پھول پیدا ہوگا آپ اس کے ذمہ دار نہیں ہیں، بلکہ وہ جو کھیت والا ہے، باغ والا ہے، وہ اس کا حقدار ہوگا، کیونکہ وہ آپ نے ناجائز استعمال کیا۔ باغ کسی کا ہے، آپ اس سے پوچھے بغیر جا کر وہاں پر جو ہے اپنے بیج ڈال دیے، اور اس کے بعد آپ کہیں کہ یہ ویسے ہی پڑی ہوئی تھی تو اس لیے میں نے یہ کام کیا، لہٰذا فصل ساری مجھے ملنی چاہیے، شریعت اس کو نہیں قبول کرتی، کیونکہ اس کی ملکیت معلوم ہے، فلاں آدمی کا ہے، آپ نے اس سے اجازت نہیں لی، آپ کو اجازت نہیں ہے۔ اور اس کی بیس کیا ہے؟ ایک مشہور حدیث، حجۃ الوداع کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ارشاد فرمایا، تمام معززین، بھائی بہنیں، حکمران اور اثر و رسوخ رکھنے والے اس حدیث کو ذرا تنہائی میں بیٹھ کر پڑھیں، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس موقع پر، ان دماءکم واموالکم علیکم حرام کحرمت یومکم ھذا فی شہرکم ھذا فی بلدکم ھذا، تمہارا خون محترم ہے، ناحق خون کسی کا بہانا شرعی طور پر حرام، تمہاری عزتیں محترم، کسی کی عزت کے ساتھ کھلواڑ کرنا حرام، تمہارے مال محترم، کسی کا مال ناجائز طریقے سے لینا حرام کر دیا گیا، شریعت میں فارور حرام کر دیا گیا۔ جس طرح مکہ مکرمہ کی حرمت ہے، ذی الحجہ کی حرمت ہے، حج کا تقدس ہے، اسی طرح ایک آدمی کے مال کی عزت ہے، ایک آدمی کے خون کی عزت ہے، ایک آدمی کی جو عزت ہے اس کی اہمیت ہے، اس کو سامنے رکھنا چاہیے۔ یہاں چونکہ وقت ہونے والا ہے تو ہم وقفہ کریں گے، اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ پوچھ لیں انشاءاللہ تعالی۔ آپ کچھ پوچھنا چاہتے ہیں؟ جی السلام علیکم وعلیکم السلام۔ شیخ، میرا سوال یہ ہے، جیسے میں کسی کا زمین ہڑپ کر لیا، مطلب بیمانی کر لیا، تو میرے دل میں خیال آیا کہ میں اس میں یا اسکول بنوا دوں یا مسجد بنوا دوں، تو اس کا گناہ بھی ملے گا یا صدقے جاریہ بھی ہو جائے گا؟ یہ بڑا دلچسپ سوال ہے کہ آپ جو ہے دوسروں کی زمین لے لیے اور پھر ارادہ کرتے ہیں اللہ کا گھر بنانے کا، تو یہ تو جو ہے نا چوری اور سینہ زوری والی بات ہے کہ دیکھیے مسجد اللہ کا پاکیزہ گھر ہے، پاکیزہ جگہ ہے، تو اس کو حلال اور جائز طریقے سے ہی بنانا چاہیے۔ مسجد کی تعمیر میں زکوٰۃ کی رقم بھی نہیں خرچ کی جا سکتی، جب زکوٰۃ کی نہیں خرچ کی جا سکتی تو دوسری غلط رقم کیسے لگے گی؟ اسی طرح سے غصب کی جو جگہ ہے، ناجائز قبضہ کی ہوئی جگہ، وہاں مسجد نہیں بنائی جا سکتی، اور بلکہ وہاں پر کوئی نماز پڑھے گا تو علماء کرام کے درمیان یہ بھی ایک کوشچن مارک ہے کہ وہاں نماز بھی ہوگی یا نہیں ہوگی۔ بعض علماء نے کہا اگر پہلے سے معلوم ہے کہ یہ غلط جگہ ہے پھر نماز بھی نہیں ہوگی، البتہ اگر کوئی اجنبی آدمی آیا مسجد کو دیکھ کر وہ نماز پڑھ رہا ہے تو اس کی نماز ہو جائے گی، جن کو معلوم ہے وہ نماز کے لیے بھی نہ جائیں۔ یعنی اتنا سخت حکم ہے کہ بے شک آپ مسجد بنا رہے ہیں مگر غلط جگہ ہے، دوسروں کی جگہ آپ نے قبضے میں لی ہوئی ہے، تو وہاں مسجد کی تعمیر نہ کریں، اور وہ جو ہے اچھے مقصد کے لیے بھی استعمال نہیں کر سکتے۔ ناظرین، یہاں ہمارا چونکہ وقت پورا ہو رہا ہے تو اس لیے ہم انشاءاللہ یہیں پروگرام روکیں گے، نئی معلومات کے ساتھ آئندہ لیکچر میں حاضر ہوں گے۔ دیکھتے رہیے ہمارا پروگرام